हुकूमतें आती जाती हैं। पाकिस्तान आज उस दोराहे पे खड़ा है जहाँ पर एक एक पाई हम बचाने की कोशिश कर रहे हैं। IMF से इसी महीने में मुआहदा हो जाएगा और ये मुश्किलात से हम बाहर निकल आएंगे। पता चला कि मुझे कत्ल करने की साजिश हुई। मैंने वीडियो बना के बाहर भेज दी। अगला उन्होंने प्लान बी बनाया, दीनी इंतहा पसंद के नाम पे मुझे कत्ल किया। अब ये तीसरा प्लान सी बना है। आसिफ जरदारी इसके पीछे है। करप्शन का पैसा इसके पास बेतहाशा है। ये पैसा इसने लगाया है एक दहशतगर्द तंजीम को, इसने पैसा दिया। सहूलतकार इसमें ताकतवर एजेंसी के लोग हैं जो ये मिलके तीन तरफ ये फैसला हुआ है और इन्होंने अगली वारदात करनी है। जो नाम मैंने दिए हैं वो वही नाम वो भी आएंगे। वैसे तो मैं इस वक्त इमरान खान की गिरफ्तारी के हक में नहीं हूँ, लेकिन ये जो इस किस्म की गुफ्तगू करते फिर रहे हैं ना, तो उसके ऊपर मेरा ज़हन बनता है कि इसको एक दफ़ा गिरफ्तार करना चाहिए। इमरान खान को गिरफ्तार करके आप उसकी खिदमत करोगे बेवकूफो। इलेक्शन कमिश्नर साहब, राजा साहब, पर्चे ना कटवाएं। आपने गवर्नर को खत लिखा है सूबाई असम्बलियों की इलेक्शन की तारीख लेने का, ये नहीं देंगे। हम 24वीं मईशत बन चुके थे। ये इस हुकूमत का 8 महीने का क्वार्टर नहीं है। जो 5 साल की डॉन ड्रामा, पनामा ड्रामा, वो आज पाकिस्तान भुगत रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। रेड जोन से मैं हूं अली रज़ा अलवी और हमेशा की तरह मेरे साथ मौजूद हैं जनाब मज़हर बरलास। और मज़हर बरलास साहब हमारा साथ देंगे टेलीफोन लाइन पे, और स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर तज्ज़ियाकार और सीनियर सहाफ़ी जनाब नवीद अमान खान साहब। नवीद अमान साहब, हम आपको वेलकम करते हैं। आज हम जिन खबरों को मौज़ूए बहस बनाएंगे वो अपने मोन्टाज में देख ही नहीं। इमरान खान कहते हैं कि एक नेक्सिस है, एक मुसल्लस है, एक ट्राइका है जो उनको कत्ल करने की मनसूबाबंदी कर। ट्राइका में ताकतवर एजेंसी, दहशतगर्द तंजीम और आसिफ अली जरदारी शामिल है। उन्होंने ये इल्ज़ाम एक बार फिर लगाया। इससे पहले वो इल्ज़ाम लगा चुके हैं कि प्लानिंग शहबाज शरीफ और वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह कर चुके हैं, और एक अफसर का भी उन्होंने नाम लिया था। आज थोड़ी सी बात उन्होंने आगे बढ़ाई है, जायज़ा लेंगे कि क्या वजह है, आखिर ऐसी कौन सी सूरत हाल पैदा हो गई है कि इमरान खान को इस तरह के इल्ज़ाम लगाने पड़ गए, और उनके इल्ज़ामात में किस कदर सदाकत है, इसका भी जायज़ा लेंगे। इस बयान के रद्द अमल का इजहार करते हुए राना सनाउल्लाह कहते हैं कि इमरान खान को गिरफ्तार करने का कोई प्लान नहीं है, लेकिन इस तरह की उनकी गुफ्तगू के बाद मुझे लगता है कि उन्हें गिरफ्तार कर लेना चाहिए। और कैप्टन सफदर कहते हैं कि मैं इमरान खान को जेल में देख रहा हूँ। साजिश के ज़रिए इमरान खान को लाया गया था 2018 में। उन्होंने कहा इलेक्शन से पहले मईशत ठीक करना ज़रूरी है। 4 साल का गंद 4 महीने में साफ़ नहीं हो सकता। मेरे ऊपर 28 मुकदमात हैं। इंतकामी कार्रवाई इमरान खान ने बहुत ज़्यादा की थी। फिर फवाद चौधरी की बात करेंगे। फवाद चौधरी को 7 रोज़ा जिस्मानी रिमांड जो तलब किया गया था पुलिस की तरफ से, उसको इनकार कर दिया गया है और उनको जेल भेजने का हुक्म दिया गया जुडिशल रिमांड पर, और हथकड़ी भी खोलने का हुक्म दे दिया गया, और उनको अहले खाना से मिलने की भी इजाज़त दे दी गई। अलबत्ता चौधरी परवेज़ अली कहते हैं कि फवाद अगर पहले गिरफ़्तार हो जाते तो वो बच जाते और उनका काम ठीक चलता रहता। फवाद के हवाले से उनकी निजी गुफ्तगू भी मंजर आम पर आ चुकी है, इस पर भी बात करेंगे। तमाम सवाल ये है कि हर दौर में गिरफ्तारियाँ होती हैं, हर दौर के हुक्मरान अपने मुखालिफिन के खिलाफ मुकदमात बनाते हैं, उनको गिरफ़्तार करते हैं, उनको जेलों में डालते हैं, और फिर आने वाले वक्त में जब वो बरसर इक़्तिदार आते हैं तो अपने सारे मुकदमात को वो माफ़ करवा लेते हैं, बिल्कुल बाइज़्ज़त बरी हो जाते हैं, सारा कुछ ठीक हो जाता है। तो ये दायरे का सफ़र कैसे जारी रहेगा? आखिर इनको सियासतदानों को इस नफ़रत और इंतकाम की सियासत से बाज़ आने की कब सूझेगी, और इस मुल्क के लिए, इस कौम के लिए और इस मईशत के लिए कब सोचेंगे? उनसे भी बात होगी। इलेक्शन कमीशन ने 33 नशिस्तों पर 16 मार्च को ज़िमनी इंतखाबात का ऐलान कर दिया, और राना सनाउल्लाह ने नवाइदा सुनाया है कि मरीम नवाज़ पाकिस्तान वापस आ रही हैं और वो पंजाब में और KPK में इलेक्शन कैंपेन संभालेंगी। इन सारी मौज़ूआत पर गुफ्तगू करेंगे। लेकिन इससे पहले कि मज़हर बरलास साहब की तरफ बढ़ा जाए, इमरान खान चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने क्या कहा, उन्हीं की ज़बानी सुनिए, फिर उस पर तबसरा करते हैं। इमरान खान। पता चला कि मुझे कत्ल करने की साजिश हुई है। मैंने वीडियो बना के बाहर भेज दी। अगला उन्होंने प्लान बी बनाया, दीनी इंतहा पसंद के नाम पे मुझे कत्ल किया जाए। अब ये तीसरा प्लान सी बना है। आसिफ जरदारी इसके पीछे है। करप्शन का पैसा इसके पास बेतहाशा है। ये पैसा इसने लगाया है एक दहशतगर्द तंजीम को, इसने पैसा दिया है। सहूलतकार इसमें ताकतवर एजेंसी के लोग हैं जो ये मिलके तीन तरफ ये फैसला हुआ है और इन्होंने अगली वारदात करनी है। जो नाम मैंने दिए हैं वो वही नाम वो भी आएंगे। जी मज़हर बरलास साहब, इमरान खान साहब ने जो गुफ्तगू की आपने भी सुन ली, सारा दिन मौजूद गुफ्तगू भी रही टीवी चैनल्स का। क्या कहते हैं वो? कहते हैं आसिफ जरदारी मुझे कत्ल करवाने के लिए दहशतगर्द तंजीम को पैसे दे चुके हैं और सहूलतकार ताकतवर एजेंसी है। गुजारिश ये है कि अगर इमरान खान साहब की गुफ्तगू का जायजा लिया जाए तो उसमें उन्होंने A, B और हुई है
جو کہ تحقیقات سے جو ابھی تک گفتگو سامنے آئی ہے، جو اس ملزم کی جس نے وزیر آباد میں جو پکڑا گیا تھا لڑکا، جی جی، اس نے تو یہی کہا تھا کہ ہاں جی میرے مذہبی جذبات جو ہے وہ مجروح ہوئے اور میں نے اس لیے ان پر گولی چلائی. تو اس کا مطلب ہے کہ پلان بی کے حوالے سے تو عمران خان کی بات سچ نکلی. صحیح. اب پلان سی کی انہوں نے بات پہلی دفعہ اس طرح کی بات کی ہے کہ ایک کوئی دہشت گرد تنظیم ہے، اس کے بندے ہائر کیے گئے ہیں اور انہوں نے ڈائریکٹ آصف علی زرداری کا نام لیا ہے. جی. اس سے پہلے انہوں نے آصف علی زرداری کا نام نہیں لیا تھا. جی. دیکھیے اس میں تینوں جو پلان ہیں اس میں نام مختلف لوگوں کے لیے گئے ہیں. جی جی. پہلے کی تو ویڈیو انہوں نے بھیج دی، آڈیو بنا کے ویڈیو بنا کے ملک سے باہر. جی جی. دوسرے پلان میں انہوں نے جن شخصیات کا تذکرہ کیا وہ اور تھیں. اب پلان سی میں وہ جو تذکرہ کر رہے ہیں وہ شخصیت اور ہے. جی. اور وہ شخصیت آصف علی زرداری ہیں جن کا نام وہ پہلی مرتبہ لے رہے ہیں. جی جی. اور انہوں نے یہ کہا کہ یہ ویڈیو بنا کے ملک سے باہر. جی جی. دوسرے پلان میں انہوں نے جن شخصیات کا تذکرہ کیا وہ اور تھیں. اب پلان سی میں وہ جو تذکرہ کر رہے ہیں وہ شخصیت اور ہے. جی. اور وہ شخصیت آصف علی زرداری ہیں جن کا نام وہ پہلی مرتبہ لے رہے ہیں. جی جی. اور انہوں نے یہ کہا کہ یہ پیسے کے بل بوتے پر سارا کچھ ہو رہا ہے. صحیح. بالکل. گزارش یہ ہے کہ ہمیں ان تمام باتوں کی اگر یہ کاوش ایسی ہو رہی ہے تو بحیثیت پاکستانی اس کی مذمت کرنی چاہیے. درست. اس لیے کہ دیکھیے سیاست کرنا سب کا حق ہے اور جان سے مار دینا تو کوئی انسانیت نہیں بلکہ ایک انسان کا قتل پوری انسانیت کا قتل ہے. صحیح ہو گیا. تو بجائے اس کے کہ ہم کسی کے قتل کی سازشیں بنائیں، ہمارے سیاستدانوں کو چاہیے کہ وہ ایک دوسرے کا مقابلہ سیاسی میدان میں کریں. درست ہو گیا برلاس صاحب، بالکل ٹھیک ہے. آپ کی طرف واپس آتے ہیں. جی نوید امان خان صاحب، یہ آپ کو کیا لگتا ہے عمران خان کے الزامات میں آپ کتنی سنجیدگی کتنی سچائی دیکھتے ہیں؟ کیا ان کی جان کو واقعی خطرہ ہے؟ واقعی آپ کو کہیں لگتا ہے کہ اس طرح کے کوئی ہے معاملات؟ اس سے پہلے وہ شہباز شریف صاحب کو، وزیر اعظم کو اور وزیر داخلہ کو اور ایک افسر کو مورد الزام ٹھہرا چکے ہیں. اس حوالے سے انہوں نے FIR بھی درج کروانے کی کوشش کی جو ان کی اپنی حکومت میں نہیں درج ہو سکی تھی. ابھی وہ آصف علی زرداری یہ ایک آگے بڑھے ہیں، تو کیا صورتحال ہے؟ کیا واقعی ایسا کچھ ہے؟ علی رضا، اصل میں بات یہ ہے کہ میں عمران خان صاحب کے اس الزام کی بھی تائید نہیں کرتا اور میں بڑا ہمبلی بلال صاحب سے بھی تھوڑا سا اختلاف کرتا ہوں اس حوالے سے. میرا نقطہ نظر یہ ہے آپ کا اپنا پوائنٹ آف جی کہ عمران خان صاحب کو اگر قاتلانہ حملہ وہاں پہ سیریسلی ہوا تھا اور وہ بہت ٹرینڈ آدمی ہوتا تو وہ کبھی اس کا نشانہ خطا نہ ہوتا. اچھا. وہ ایک ٹرینڈ آدمی نہیں تھا، ٹھیک ہے، اس نے جو اپنا موقف دیا کہ میں نے اس وجہ سے حملہ کیا وہ درست ہو سکتا ہے، لیکن وہ ایک ٹرینڈ آدمی نہیں تھا. وہ پلانڈ اس کا تھا، اس کے پیچھے کوئی اور پاورز نہیں تھیں. اگر کوئی اور پاورز ہوتی تو وہ کبھی نشانہ خطا نہ ہوتا. جو پاورز فرض کر لیتے ہیں کہ کسی بھی پولیٹیکل پارٹی نے یا کسی انسٹیٹیوشن نے ان کو بھیجا تو وہ کسی اناڑی بندے کو نہ بھیجتے. صحیح ہے. وہ ایک بھی اگر فائر ہوتا تو وہ نشانے پہ ہوتا. نمبر 1. نمبر 2 یہ ہے کہ میں نہیں سمجھتا کہ عمران خان صاحب کو کسی بھی پولیٹیکل پارٹی، پولیٹیشین یا کسی بھی ادارے کی طرف سے کوئی اس قسم کی اٹیمپٹ کر کے نشانہ بنایا گیا. ٹھیک ہے. اب عمران خان صاحب اس سے ایک قدم آگے بڑھ کے جب زرداری صاحب کی بات کرتے ہیں تو اس کے پیچھے بھی ایک پولیٹیکل ریزن ہے. اچھا. وہ ریزن یہ ہے، عمران خان صاحب بڑے فنکار قسم کے سیاستدان ہیں. صحیح. اب ان کی فنکاری یہاں ایک سٹیج آگے اس لیے آئی ہے کہ کراچی اور سندھ میں جو لوکل گورنمنٹ الیکشنز ہوئے اس میں پیپلز پارٹی نے واضح طور پہ ان کو پیغام دے دیا جیت کے کہ وہ ان کی جو جیتی ہوئی PTI کی سیٹس تھیں یا جو پوزیشن تھی کراچی اور حیدرآباد میں وہ ریٹریٹ ہو گئی. درست ہے. پہلی جگہ پہ پیپلز پارٹی آ گئی، پھر جماعت اسلامی آ گئی، پھر آئی PTI. اگر MQM راستے میں ہوتی تو PTI چوتھے نمبر پہ ہوتی. صحیح ہے. اور الیکشن سے صرف 2-3-4 مہینے پہلے PTI کو جو لٹمس ٹیسٹ ہوا جہاں سے ان کو پتہ چل گیا کہ اب ہوا کس طرف جا رہی ہے اور ووٹر نے کیسے سوئنگ کر لیا ہے. صحیح ہے. تو یہ سیٹ بیک ہے سندھ میں. ٹھیک ہے. اسی سیٹ بیک سے
وہ पंजाब में भी तवक्को कर रहे हैं कि पंजाब में फिर पीपल्स पार्टी उनके वोटों को ख़राब करेगी, और अगर पीटीआई से कुछ लोग टूटे तो वो हो सकता है कि वापस पीपल्स पार्टी में चले जाएं, चाहे वो पंजाब हो चाहे वो सिंध हो। दुरुस्त है। तो इसलिए वो मेरा ख्याल है कि ये वो कार्ड खेलना शुरू कर दिया है। जब उनको पता चलता है कि ये पॉलिटिशियन या पॉलिटिकल पार्टी थोड़ा सा अगले इलेक्शंस में फ्रंट पे आने का इम्कान है तो फिर वो उसको टारगेट करते हैं। पिछले इलेक्शंस में उन्होंने नवाज शरीफ को टारगेट किया था। दुरुस्त हो गया। यानी आपके ख्याल में उनके इस तरह के इल्जामात में कोई सदाकत नहीं आपको नहीं? ये सिर्फ पॉलिटिकल माइलेज लेने के लिए जी सही हो गया जी। उनके इस तरह के इल्जामात के बाद राना सनाउल्लाह ने आज कहा कि इमरान खान की गिरफ्तारी का हमारे पास कोई प्लान नहीं है, हमारा कोई इरादा नहीं है कि हम उनको गिरफ्तार करें। हालांकि इस तरह की तवक्कुआत और ख़दशात का इज़हार किया जा रहा है, और उनके जानसार जो हैं वो ज़मान पार्क में उनके घर के बाहर 24 घंटे पहरा दे रहे हैं और मुसलसल वहाँ बैठे हुए हैं, और जिसमें बड़े बड़े नामी गिरामी लोगों के बच्चे भी वहाँ मौजूद हैं। तो मज़हर बरलास साहब, आपको क्या लगता है कि उन्होंने कहा कि गिरफ्तारी का इम्कान इल्ज़ाम हमारे कोई प्लान नहीं है, लेकिन साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि अब हमें लगता है कि हमें ये करना पड़ेगा। इस हवाले से क्या गुफ्तगू की? चले आपका तबसरा लेने से पहले आपको वो गुफ्तगू सुना देते हैं, फिर मज़हर बरलास साहब का तबसरा लेते हैं। जो आदमी ये बात कर रहा है कि फवाद चौधरी साहब के ख़िलाफ़ जो मुकदमा है ये हुकूमती इंतकाम है, उसे कम अज़ कम वो FIR पढ़ लेनी चाहिए। वो FIR जो है वो सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन की दरख्वास्त पे दर्ज हुई है। वैसे तो मैं इस वक्त इमरान खान की गिरफ्तारी के हक़ में नहीं हूँ, लेकिन ये जो इस किस्म की गुफ्तगू करते फिर रहे हैं ना, तो उसके ऊपर मेरा ज़हन बनता है कि इसको एक दफ़ा गिरफ़्तार करना चाहिए। जी मज़हर बरलास साहब, इस तरह की गुफ्तगू के बाद मेरा दिल बनता है कि उनको एक दफ़ा गिरफ़्तार करना चाहिए इमरान खान को। देखिए, राना साहब की अपनी गुफ्तगू में तजाद मौजूद है। एक तरफ वो बड़े कानून और आइन की बातें कर रहे हैं कि वो तो जी हुकूमत का कसूर नहीं, वो सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन की दरख्वास्त पे हुआ, तो दूसरी तरफ वो साथ ही अपनी ख्वाहिश का इजहार कर रहे हैं कि मेरा दिल है कि इनको गिरफ्तार कर लिया जाए। गिरफ्तार करने की तो उन्हें कोशिशें की गई। पहले जब वो बनीगाला में थे तो उस वक्त भी कोशिशें की गई, और उस वक्त भी लोग रास्ते में आ गए, और अब भी कोशिश की गई और फिर लोग रास्ते में आ गए। मेरा ख्याल है कि हुकूमती कुर्सियां जो है वो लोगों का दिमाग खराब कर देती हैं। सही। इनको समझ नहीं आती कि पॉपुलर लीडरशिप के खिलाफ फैसले करने से कोई बेहतरी नहीं निकलती। और अजीब बात है कि हम पाकिस्तानी जो है हम सबक नहीं सीखते तारीख से। क्या कुछ नहीं किया था शेख मुजीबुर रहमान के खिलाफ, उनको भी इसी तरह गिरफ्तार करते थे, कभी उनको साजिशों में फलाने में गिरफ्तार कर लेते थे, कभी जेल में डाल देते थे। तो उसका नतीजा क्या निकला कि सरकारी अफसरान भी बागी हो गए। ये जो बाद में बांग्लादेश के सदर भी बने जनरल ज़ियाउर रहमान, ये खालिदा जिया के खामन थे, तो वो उस वक्त मेजर थे 71 में। तो उन्होंने चट्टागांग में बांग्लादेश का परचम लहरा दिया था, पाकिस्तानी फौज के एक मेजर ने परचम लहरा दिया था। तो ये बातें समझने की हैं। हमारे सियासी काबरीन ना तो तारीख से सबक हासिल कर रहे हैं, जाती इंतकाम में उलझे हुए हैं। फलां को गिरफ्तार कर लो, फलां को पकड़ लो, फलां को ये कर लो, और मेरी ख्वाहिश है और मेरा दिल चाहता है कि गिरफ्तार कर लो। भाई आपका तो दिल चाहता है, जो मर्जी करें, आप पाकिस्तानी लोगों की तो खिदमत करें। जब से आप हुकूमत में आए हैं राना साहब, लोगों का जीना हराम हो गया है और लोगों की जिंदगियों में मुश्किलात हैं। लोग बेचारे ना बिजली का बिल दे सकते हैं, ना गैस का बिल दे सकते हैं, ना रोटी खा सकते हैं, ना बच्चे पढ़ा सकते हैं। किधर जाएं लोग? सियासत का जो असल काम था अलवी साहब, वो था खिदमत, और वो ये लोग भूल गए। सारे हमारे सियासी लोग अवामी खिदमत को भूल कर इंतकामी सियासत पे उतर आए, और इंतकामी सियासत इन्हें कहीं बहुत दूर ले जाएगी। सही है, बिल्कुल ठीक है। इंतकामी सियासत जो है ये मुसलसल बढ़ती चली जा रही है, और ये इंतकामी सियासत का सिलसिला बहुत पहले से शुरू है। कई दहाइयों पे मुहित ये दायरे का सफ़र है जो मुसलसल जारी और सारी है, और कोई तारीख से सबक सीखने की कोशिश नहीं कर रहा। कोई भी हुक्मरान, चाहे मौजूदा हो, चाहे पिछले हों, चाहे उनसे पिछले हों, चाहे उनसे पिछले हों, क्यों नहीं सबक सीख रहे? इसका जायज़ा लेंगे। हमारे साथ रहिएगा, मिलते हैं ब्रेक के बाद।
ویلکم بیک ناظرین. بریک پہ جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے کہ پاکستان ایک دائرے کے سفر میں ہے. نفرت کی سیاست, انتقام کی سیاست, جیلوں کی سیاست, مخالفین کے اوپر مقدمے بناؤ, انہیں جیلوں میں ڈالو, ان پہ کرپشن کے الزامات لگاؤ, ان کو عدالتوں کے دھکے دلواؤ, اور اس کے بعد ایک وقت آتا ہے کہ وہی برسر اقتدار آتے ہیں. جب وہ برسر اقتدار آتے ہیں تو قوانین میں ایسی ترامیم کرتے ہیں کہ بڑے باعزت طریقے سے بری ہو جاتے ہیں, اور پھر وہ دوسرے کے خلاف مقدمہ بنانا شروع کر دیتے ہیں, اور یہ کام ایک مسلسل جاری ہے اور سیاستدان سے سیکھ نہیں رہے. البتہ اس حوالے سے شیخ رشید نے کوئی گفتگو کی ہے, انہوں نے کیا کہا ہے ان پہ ایک نظر ڈالتے ہیں, ان کی گفتگو پہ پھر اس پہ تبصرہ کرتے ہیں. شیخ رشید. اور بڑی غلطی کی ہے, محسن کسی اور کے لیے کام کرے گا پنجاب میں, محسن نقوی آصف زرداری کے لیے کام کرے گا جس کا فرنٹ مین ہے, اور نون لیگ آ گئی 2 خاندانوں میں تو بہت پہلے کہتا تھا بڑھ چکی ہے. تحریک انصاف کو باہر نکلنا ہوگا. میں نے ان سے کہا کہ آپ کراچی سے مہنگائی کے خلاف 15 دن 30 دن کے بعد ٹرین مارچ کریں, عوامی ایکسپریس پر آئے, عوامی مسلم لیگ آپ کے ساتھ ہوگی. عمران خان کو گرفتار کر کے آپ اس کی خدمت کرو گے بے وقوفو. الیکشن کمشنر صاحب, راجہ صاحب, پرچے نہ کٹوائیں. آپ نے گورنر کو خط لکھا ہے صوبائی اسمبلیوں کی الیکشن کی تاریخ دینے کا, یہ نہیں دیں گے. یہ 13 پارٹیاں ڈری ہوئی ہیں عمران سے. جی نوید امان خان صاحب, یہ کیا لگتا ہے عمران خان صاحب, میں پہلی ساری گفتگو چھوڑتا ہوں, محسن کے بارے میں بھی, ٹرین مارچ بھی, اس پہ بھی بعد میں آ جاتے ہیں. کیا لگتا ہے عمران خان کو اگر یہ گرفتار کرتے ہیں, جس کی کہ باز گشت سنائی دے رہی ہے, امکانات سے ظاہر ہو رہا ہے, اور کیپٹن صفدر نے بھی آج پیش گوئی کر دی ہے کہ مجھے وہ جیل میں نظر آ رہے ہیں, تو کیا یہ گرفتار کر کے عمران خان کی خدمت کریں گے یا اسے سزا دیں گے؟ میرا خیال ہے کہ خدمت نہیں ہوگی. اچھا, یہ سزا ہی ہوگی. اچھا, اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ یہ دیکھیں کہ عمران خان صاحب نے اپنے 4 سال کے اقتدار میں کس کو جیل میں نہیں ڈالا. آپ طلال چودھری سے شروع کریں تو آپ نواز شریف صاحب تک آ جائیں, اور آپ مریم نواز تک آ جائیں. کیا اپنے شہباز شریف صاحب یا حمزہ یا احسن اقبال, خواجہ آصف, خواجہ سعد رفیق, یا ایون پیپلز پارٹی میں چلے جائیں تو خورشید شاہ, کون سا سرکردہ لیڈر ہے جو جیل میں نہیں گیا؟ اچھا, الزام یہ تھا کہ کرپشن. کیا ان تمام 4 سالوں میں تفتیش کرنے کے بعد ان سے کچھ کرپشن کے ثبوت ملے, یا انہیں کچھ سزا ہوئی, یا کچھ برآمد ہوا؟ نہیں. ثابت یہ ہوا کہ وہ تمام الزامات ہی تھے, اور مقصد صرف یہ تھا کہ ان کو 1-2 سال رگڑا دیا جائے, اور اس کے بعد اگر عدالت چھوڑتی ہے تو اپنا مقصد پورا ہو جائے گا. لیکن جب آپ یہ پریسیڈنٹ سیٹ کریں گے, حالانکہ آپ تو آئے تھے اس ملک کی کرپشن کو ختم کرنے کے لیے, تو آپ وصول کرتے جنہیں پکڑا تھا آپ نے. ٹھیک, اگر نواز شریف صاحب کرپٹ تھے تو آپ نے ان سے وصول کرنا تھا نا, پھر آپ نے اس کو چھوڑ کے دیا. صحیح. اسی طریقے سے آپ کے پاس زرداری صاحب کے لیے بہترین موقع تھا. اب آپ کہتے ہیں وہ کرپٹ ہے, تو اگر وہ کرپٹ تھا تو وہ 4 سال پہلے بھی کرپٹ تھے. صحیح. تو آپ ان کو گرفتار کرتے, ان سے وصول کرتے. اگر وہ جیل میں مرتے ہیں تو مر جاتے. آپ کہتے ہیں جی آپ پاکستان کا پیسہ دیں ورنہ نہیں جائیں گے آپ. ٹھیک ہے, ٹھیک, بہترین موقع تھا جو گما دیا. اب آگے آتے ہیں اس روایت کے بارے میں جو عمران خان نے فالو کی پچھلی حکومتوں کی, اور اس کو اسی طریقے سے لے کر چلے انتقام کی سیاست کے حوالے سے. ٹھیک ہے. آپ کیسے توقع کر سکتے ہیں کہ جب آپ اقتدار میں نہیں رہیں گے اور آپ اپوزیشن میں آ جائیں گے تو پھر آپ ایسی حرکتیں نہیں کریں گے, اور جو آپ نے پہلے کیا ہوگا وہ فصل نہیں کاٹیں گے. درست ہے. تو وہ فصل پھر آپ کو کاٹنی ہی پڑتی ہے. اب اگر فواد چودھری صاحب کی بات کریں تو فواد چودھری صاحب نے اداروں کے بارے میں بات نہیں کی ہے. صحیح ہے. کیا انہوں نے انسٹیٹیوشنز کے میلافائڈ ہونے, ان کے کردار اور ان کے پر حرف نہیں آیا؟ آیا. اب ان کے خلاف جو مقدمہ درج کیا کسی عام آدمی نے نہیں کیا, وہ ریاست کے ایک ادارے نے کیا ہے. ٹھیک ہے. ریاست کے ادارے نے محسوس کیا کہ آپ نے ایک ریڈ لائن کراس کی ہے. کیا وہ کراس نہیں کی؟ جب کی ہے تو پھر اب آپ کو اس کا خمیازہ بھگتنا پڑے گا. اسی طریقے سے عمران خان صاحب کی بات کرتے ہیں. اگر اپوزیشن لیڈر اس وقت شہباز شریف جیل میں جا سکتے ہیں, ماورا کوئی ہستی نہیں ہے, کوئی شخصیت نہیں ہے, کوئی سیاستدان نہیں ہے. یہ ملک ہے, اس کے ادارے ہیں, تو یہ سیاست بھی چلے گی اور تمام معاملات چلیں گے. بالکل یہ نہیں تو کچھ بھی نہیں. بالکل صحیح. جی مظہر برلا صاحب آپ کی طرف آتے ہیں. فواد چودھری کی گرفتاری, ریمانڈ جو ہے وہ مسترد ہو گیا, جوڈیشل جیل بھیجنے کا, جوڈیشل ریمانڈ پہ جیل بھیجنے کی بات کر دی گئی, لیکن بات پھر وہی ہے کہ عمران خان نے اپنے دور میں کسی کو نہیں چھوڑا, جو بھی ان کا ہاتھ لگا اس کو پکڑتے گئے, جیلوں میں ڈالتے گئے. عمران سے پہلے بھی ہم نے دیکھا تھا نے بے نظیر اور ان کے لوگوں کے خلاف مقدمات بنائے. پیپلز پارٹی نے پھر بھی کچھ نہ کچھ لینیٹ رخ رکھا کہ آصف علی زرداری, کمال وسعت ظرفی کا انہوں نے مظاہرہ کرتے ہوئے اپنے دور میں اس طرح کی گرفتاریاں یا اس طرح کی چیزیں نہیں کی. اور یہ بہرحال یہ ایک سلسلہ جاری ہے. ابھی یہ میرے خیال میں ایک مسلسل ابھی
عمران خان جو ہیں وہ زیر اطاعت ہیں، ان کے سیف فواد پکڑے گئے ہیں، شہباز کے خلاف کارروائی ہوئی اور بھی کچھ لوگوں کے خلاف ہو رہی ہے. تو کیا سیاستدان اپنی غلطیوں سے کچھ سیکھیں گے یا یہ اسی طرح ہی رہے گا؟ جو اقتدار میں آئے گا وہ مخالف کو پکڑے گا، کیس بنائے گا، جیلوں میں پھینکے گا، اگلا وقت آئے گا وہ برسر اقتدار آئیں گے، اپنے کیس فارغ کرائیں گے، بری ہو جائیں گے باعزت، اور وہ دوسرے کو پکڑیں گے، اور اسی طرح یہ چلتا رہے گا؟ اس ملک کا، اس قوم کا کوئی نہیں سوچے گا؟ بالکل درست ہے. اس بات کو نا دو حصوں میں کروں گا. ایک تو جو آپ نے بہت اچھا پوائنٹ دیا کہ سیاستدان ایک دوسرے کے خلاف مقدمات بناتے ہیں، لیکن اس سے پہلے میں نوید امان صاحب نے جو بات کی ہے اس کا تھوڑا سا جواب دینا چاہتا ہوں. ضرور ضرور. کہ عمران خان کے دور میں جو لوگ گرفتار ہوئے، عمران خان صاحب کا موقف یہ ہے کہ ان کے خلاف مقدمات انہوں نے نہیں بنائے، ان کے خلاف مقدمات پہلے سے بنے ہوئے تھے، پچھلی حکومتوں میں بنے ہوئے تھے. تو ایک تو یہ فرق آ گیا کہ یہ لوگ جو موجودہ بیٹھے ہوئے ہیں یہ نئے مقدمے بنا رہے ہیں. عمران خان نے نئے مقدمے نہیں بنائے تھے، یہ بالکل واضح ہے. دونوں جماعتوں نے، پیپلز پارٹی نے اور نون لیگ نے، ایک دوسرے کے خلاف نیب کیسز بنائے تھے، وہی کیسز چلے، انہی پہ گرفتاریاں ہوئیں. رانا ثناء اللہ کا کیس آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ جب وہ بنا تو وہ پیپلز پارٹی نے بنایا تھا، وہ 15 کلو ہیروئن والا. صحیح. دیکھیے میں نے آپ کی گفتگو بڑے آرام سے سنی. میں تو صرف آپ نے بات کرنے دیں، آپ ٹھیک ہے. گزارش یہ ہے کہ اب جو فواد چودھری صاحب نے بات کی اس میں ملک کے نامور جو قانون دان ہیں، اعتزاز احسن اور اس طرح کے دوسرے ہمارے بڑے بڑے نامور وکلا، وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ تو بات بنتی نہیں، یہ مقدمہ ہی نہیں بنتا جو بنا دیا گیا ہے. صحیح. اور پھر یہ کیسے ہو گیا کہ الیکشن کمیشن کو آپ نے ریاست بنا دیا؟ آپ ڈی سی کو بھی ریاست بنا دیں، سی ڈی او کو بھی ریاست بنا دیں، ایل ڈی او کو بھی بنا دیں. اور جو باتیں اسی دور میں رانا ثناء اللہ صاحب کرتے رہے، چیف سیکرٹری پنجاب کے خلاف، اس پہ تو کوئی ایکشن نہیں ہوا. جو عطا اللہ تارڑ کرتے رہے لاہور کے سی سی پی او کے خلاف اور کمشنر کے خلاف، اس پہ تو کچھ نہیں ہوا. اب لوگ پارلیمنٹ پر بھی ہمارے باتیں کرتے ہیں، ہم کہتے ہیں پارلیمنٹ میں جی فضول لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. اور پھر یہ جو منشی کہنا ہے، منشی کہنا کون سی کوئی کسی کی کردار کشی ہو گئی ہے. تو میرا خیال ہے کہ میں تو قانون دان نہیں ہوں، لیکن میں جو ہمارے ملک کے قانون دان ہیں ان کی بات کو تسلیم کرتا ہوں. وہ کہتے ہیں کہ یہ مقدمہ بنتا ہی نہیں. صحیح ہو گیا. جو شک یہ اس میں بغاوت کہاں سے آ گئی؟ بالکل صحیح ہے. ریاست کو تو چھیڑا ہی نہیں گیا. صحیح. تو بغاوت اور غداری کہاں سے آ گئی؟ صحیح ہو گیا. میرا خیال ہے یہ بغاوت اور غداری وہی ہے جو فاطمہ جناح کو دی گئی تھی، جو حسین شہید سہروردی کو دی گئی تھی، جو بے نظیر بھٹو کو کہا گیا تھا کہ یہ سیکیورٹی تھریٹ ہے. صحیح ہو گیا. مظہر بلّہ صاحب بریک کی طرف جانا ہے. یہ بالکل صحیح ہے جی کہ مظہر بلّہ صاحب کا نقطہ نظر یہ ہے کہ یہ مقدمہ بنتا ہی نہیں ہے. وکلاء کا کہنا یہ ہے، ان کے خیال میں ماہرین قانون یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ نہیں مقدمہ بنتا. بہرحال ہمارا سوال وہی ہے، وہ یہ ہے کہ بنتا ہے یا نہیں بنتا ہے. پہلے مقدمے بنتے تھے یا نہیں بنتے تھے؟ عمران خان نے مقدمے بنائے یا نہیں؟ ویلکم بیک ناظرین. اگلی خبر کی طرف بڑھتے ہیں، اور اگلی خبر یہ ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے 33 نشستوں پر 16 مارچ کو ضمنی انتخابات کا اعلان کر دیا. یہ وہ نشستیں ہیں جو پی ٹی آئی کے لوگوں نے چھوڑی ہیں. ان کے استعفے منظور کیے جانے کے بعد یہ نشستیں خالی ہوئی ہیں. اور ساتھ ہی رانا ثناء اللہ کہتے ہیں کہ مریم نواز پاکستان واپس آ رہی ہیں اور 1 فروری سے وہ پنجاب اور کے پی کے میں الیکشن مہم سنبھالیں گی. نوید امان خان صاحب کیا کہتے ہیں؟ اچھا جی، آپ کے 2 سوالات ہیں. ایک تو عمران خان صاحب کے الیکشنز پہ جانے کے لیے، عمران خان صاحب الیکشن میں جائیں گے، اگر فرض کر لیتے ہیں کہ وہ ساری سیٹیں بھی جیت جاتے ہیں تو اس کا قوم کو یا ان کو یا پارٹی کو یا سب کو کیا فائدہ ہوگا؟ کوئی فائدہ نہیں ہوگا. جیت جائیں گے، اس کے بعد وہ 1 سیٹ رکھیں گے، اس کے بعد وہ ساری سیٹیں ختم کر دیں گے اور پھر وہ 2 مہینے کے بعد یا 3 مہینے کے بعد جنرل الیکشنز میں چلے جائیں گے. فروٹ لیس ایفرٹ. اور اس میں قوم کا جو پیسہ کروڑ روپیہ لگے گا وہ علیحدہ سے. اگر یہ ایسا شوق ہو تو پھر جو سیٹیں جو الیکشن کنٹیسٹ کرتا ہے اس کے اخراجات اس سے لینے چاہیے تاکہ اس کو پتہ چلے کہ یہ غیر ضروری ایفرٹ نہیں کرنی چاہیے. نمبر 2، مریم نواز صاحبہ کی واپسی. اس میں کوئی شک نہیں کہ نواز شریف صاحب ایک فینومینل لیڈر ہیں، ایک پاپولر لیڈر ہیں.
3 दफ़ा के प्राइम मिनिस्टर हैं, उन्होंने बड़ी समझदारी के साथ मरीम नवाज को पॉलिटिकल एरेना में लॉन्च कर दिया है और उन्होंने सीखा उन्होंने पिछले 5-7 साल में सियासत सीखी और ख़ास तौर पे वो ये शुक्रिया अदा करेंगे इमरान खान साहब का कि उन्होंने उनको जेल में डाला और उनको मज़ीद सियासी तौर पे पुख्ता किया। अब अगर राणा सनाउल्लाह साहब कहते हैं कि वो पंजाब और केपी में इलेक्शन की कैंपेन करेंगी तो वो पूरे पाकिस्तान में क्यों नहीं करेंगी? पूरे पाकिस्तान से अगर तमाम पार्टीज ने इलेक्शन लड़ना है तो पूरे पाकिस्तान में करनी चाहिए ना। और नहीं, कोई अभी तो ये इन दोनों इन जगहों पे हो रही है ना, पंजाब के उन बाज़ हलकों में और उसमें केपी वो के अब जिस एम्बिशन के साथ आ रही है वो पूरे पाकिस्तान के लिए आ रही है ना, एक दफ़ा मोटिवेट करने के लिए। और वैसे भी जो पॉलिटिकल पार्टी कितनी बड़ी ही और स्ट्रांग ही क्यों ना हो, जब तक वो उसकी तमाम इकाइयों में नुमाइंदगी नहीं होती उसका नुकसान मुल्क को और कौम को और रियासत को होता है। दुरुस्त हो गया जी। मज़हर बरलाल साहब, मरियम भी वापस आ रही हैं और ज़िमनी आम इंतखाबात का जो प्रेशर था, जो इम्कान था, लगता है कि फ़िलहाल वो तो मुमकिन नहीं है। सही है। बाकी ये है कि मरियम नवाज साहब पहले मौलाना फजल रहमान से तो निपट लें। मौलाना फजल रहमान साहब ने तो अनाउंस किया था कि हम ये ज़िमनी इलेक्शन नहीं लड़ेंगे जो कौमी असम्बली के होंगे। तो पहले तो पीडीएम फैसला कर लेगी ना कि हमने इलेक्शन लड़ने भी है या नहीं लड़ने। और इमरान खान हस्बे मामूल इनको चारों शाने चित करेंगे। मरियम नवाज साहब पहले भी मैदान में उतरी थी और पंजाब में उस वक्त उतरी थी जब उनकी हुकूमत थी। हमजा शहबाज उनका कजन वजीर आला था। सही है। और उस वक्त सारी सरकारी मशीनरी साथ थी। और पॉपुलर जमात जो नवीद अमान साहब फरमा रहे हैं ना, वो पॉपुलर जमात देखती रह गई थी कि किस तरह उनको उनके होम ग्राउंड में शिकस्त हुई थी। तो अब वो बाकी शौक भी पूरा कर लें। बाकी ये जो बदनीति पे इस्तीफे मंजूर करना और बदनीति पे अब देखिए 2 सूबों से फरार हासिल करना, ये कौन डर रहा है? ये मरियम की पार्टी डर रही है, ये आसिफ जरदारी की पार्टी डर रही है, ये मौलाना की पार्टी डर रही है, ये पीडीएम की 13 जमातें डर रही हैं, इलेक्शन से भाग रही हैं। मौलाना साहब कहते हैं हम हिस्सा नहीं लेंगे कौमी असम्बली की इन सीटों पे, और सूबों में इलेक्शन से लैतो लाल से काम लिया जा रहा है। दोनों गवर्नर जो हैं उन्होंने की भाग सकती हैं ये जमातें। मैंने पहले भी अर्ज किया है कि सियासी मैदान में इन्हें इमरान खान का मुकाबला करना चाहिए, जो कि ये नहीं कर रहे, जो कि ये डर रहे हैं। पता नहीं इनको शिकस्त का खौफ कितना है। बढ़ के मारने से बेहतर है कि सियासी मैदान में उसका मुकाबला करें, उसको हराएं। लेकिन ये हिम्मत तो करे, हिम्मत नहीं कर रहे। नहीं, आपका क्या ख्याल है इमरान खान साहब फिर पिछले तजर्बे की तरह एक सारी जगहों से फिर इलेक्शन खुद लड़ना शुरू करेंगे और फिर उसके बाद फिर सारी सीटें छोड़ देंगे एक रख के? क्या होगा? क्या नहीं जी, एक रख के क्या, वो हलफ ही नहीं उठाएंगे। चौधरी निसार अली खान ने कितनी देर बाद हलफ उठाया है पंजाब असेंबली में। सही है। ये जो नवाज शरीफ के मुंशी हैं सागदार साहब, इन्होंने कितनी देर बाद सेनेट का हलफ उठाया है। हलफ उठाना कोई जरूरी तो नहीं है हजूर, पाकिस्तान का आइन पढ़ के आए। बिल्कुल सही। मजहर साहब, अगर हलफ नहीं उठाना, असेंबली में नहीं आना, तो इस सारी प्रैक्टिस का क्या फायदा कौम को? तो वो डार साहब जो बाहर बैठे हुए थे, उन्होंने कौन सी प्रैक्टिस का फायदा कौम के लिए? बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, सही होगा। या डार वो जो हमें गलत रिवायत को आगे तो नहीं बढ़ाना चाहिए, उन्होंने अगर किया तो गलत किया। नहीं जी, जो बददयांती से खेलते हैं उनके साथ ऐसे ही खेलना चाहिए। बिल्कुल सही है जी। आज आपने प्रोग्राम देखा और आज इतना ही जितनी हम गुफ्तगू कर चुके हैं। प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ चाहता है और कल आपसे फिर मुलाकात होगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह नगहबान।